वेलकम बैक फ्रॉम दी ब्रेक। नाज़रीन, ब्रेक के बाद दोबारा हाजिर हैं। जैसा कि आप जानते हैं कि हमारी ट्रांसमिशन का आगाज़ बाकायदा तिलावत कुरान पाक से हो चुका है, तो नाते रसूल मकबूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पेश करने के लिए मैं दावत दूंगी मुल्क पाकिस्तान के अजीम नातख़्वां मोहम्मद शहबाज चाँद बज़्म शाह कौनैन। मैं इनको दावत देती हूँ कि सरवर कौनैन सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की बारगाह में हदिया नात पेश करें। हर रोज़ शबे तन्हाई में फुरकत का जनूं तर पाता है, दिल मजबूरी पे रोता है। जब याद मदीना आता है, दिल मजबूरी पे रोता है। एक हुक उठे मेरे सीने से, आए पैगाम मदीने से। एक हुक उठे मेरे सीने से, आए पैगाम मदीने से। सरकार करम की भीख मिले, सरकार करम की भीख मिले। मैं साइल हूँ तू दाता है, दिल मजबूरी पे रोता है। और सजदों की कमाई एक तरफ, तैबा की गदाई एक तरफ। सजदों की कमाई एक तरफ, तैबा की गदाई एक तरफ। हर चीज उसे मिल जाती है जो दर पे नबी के जाता है। हर चीज उसे मिल जाती है जो दर पे नबी के जाता है। दिल मजबूरी पे रोता है, जब याद मदीना आता है। हो खैर तेरे में खाने की हर मस्कन, हर मस्ताने की
ہر مسکن ہر مستانے کی ساکی تیری مست نگاہوں سے ساکی تیری مست نگاہوں سے ہر پیمانہ بھر جاتا ہے ہر روز شب تنہائی میں فرقت کا جنوں تر پاتا ہے سبحان اللہ ماشاءاللہ. یہ تھے محمد شہباز چاند بزم شاہ کونین، جو کہ بہت ہی خوبصورت انداز میں اپنے خوبصورت نام کی طرح بہت ہی خوبصورت حاضری انہوں نے پیش کی، نعت رسول مقبول صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم پیش کی. تو ناظرین بے شک جب کوئی در مصطفیٰ کی طرف جاتا ہے تو وہ اسی کا ہو کر رہ جاتا ہے، اور وہ ایسے ہیں میرے آقا، اور ایسے ہیں میرے آقا کہ جو ان کی طرف جاتا ہے وہ انہیں اپنا لیتے ہیں اور پھر در پر بھی بلا لیتے ہیں. تو ناظرین یہاں پر وقت ہوا بریک کا. بریک کے بعد آج کا جو ہمارا موضوع ہے حضرت خدیجۃ الکبریٰ کا یوم وصال، اس پر روشنی ڈالنے کے لیے بھی ہمارے ساتھ علماء کرام موجود ہوں گے. بریک کے بعد دوبارہ حاضر ہوتے ہیں. دیکھتے رہیں شان اسلام رمضان ٹرانسمیشن.